बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत बीबी फ़ातिमा तो ज़हरा अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो शेर खुदा की बीवी हैं। आपने अपनी ज़िंदगी में दुनिया के तमाम औरतों के लिए बेशुमार मिसालें कायम की। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा की चादर का एक ऐसा दर्दनाक वाक़या आपको सुनाने वाले हैं जिसको सुनकर यकीनन आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ख़ास है और अगर आपको अल्लाह के प्यारे नबी और इनके घराने से सच्ची मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को मोहब्बत और अकीदत के साथ देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले आपको बता दें कि हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी होने के बावजूद दुनिया की दौलत में से कुछ भी नहीं था उनके पास। सादगी में आप एक अपनी मिसाल रखती थी। आपने अपनी माँ से मिले हुए तमाम ज़ेवरात अल्लाह ताला की राह में खैरात कर दिए थे। घर में चक्की पीसने से लेकर तमाम काम अपने हाथ से करती थी और बच्चों की परवरिश भी किया करती थी। आपके घर में बिस्तर के नाम पर एक ऊँट की सूखी खाल, जिस पर दिन को आप ऊँट को चारा डालती और रात को वही खाल आप सोने के लिए इस्तेमाल करती थी। इसके बावजूद आप घर के तमाम काम से फारग होकर रात के वक्त अल्लाह तबारक ताला की इबादत में खड़ी होती थी। कभी कभी ऐसा भी होता था कि एक ही सजदे में पड़े सुबह हो जाती थी। एक मरतबा मस्जिद नबी में अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरबार लगा हुआ था। इतने में कबीला बनु सलीमा से एक शख्स आपकी बारगाह में आया और कहने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पूरे कबीले के अंदर सिर्फ एक मैं ऐसा शख्स हूँ जो अपने बाप दादा के दीन को छोड़कर आपके दीन को कबूल कर चुका है। ये सुनकर अल्लाह के नबी ने फरमाया, है शख्स, बता तेरी हालत क्या है। वो शख्स कहने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसी हालत आपको मेरी नज़र आ रही है वैसी ही हालत में मेरा पूरा घर है। अगर मिल गया तो खा लिया, वरना अल्लाह का शुक्र अदा किया। वो शख्स कहने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बहुत गरीब हूँ, अगर हो सके तो मेरी कुछ मदद करें। इसी वक्त अल्लाह के प्यारे नबी खड़े हुए। इस वक्त मस्जिद नबी में 350 सहाबा इकराम मौजूद थे। इन सब से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई ऐसा है जो मेरे इस गुलाम को सवारी दे सके। एक सहाबी कहने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी सवारी बाहर खड़ी है जो मैं इसको देता हूँ। इसके बाद फिर अल्लाह के नबी ने फरमाया, यहाँ पर कोई ऐसा है जो इसको कपड़ा दे सके। इतना सुनते ही हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान खड़े हुए और कहने लगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इसको कपड़े देता हूँ। इसके बाद वो शख्स कहने लगा, हुजूर, ये सवारी और कपड़े तो ठीक है, लेकिन मुझे बहुत तेज़ भूख लगी है। अगर हो सके तो आप मेरे लिए खाने का इंतज़ाम कर दीजिए। ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर खड़े हुए और फरमाने लगे, है कोई जो मेरे इस गुलाम को रोटी खिलाएगा? आज अल्लाह का रसूल उसे जन्नत की ज़मानत देता है। सौदा नहायत ही सस्ता था, लेकिन वहाँ पर मौजूद इतमाम सहाबा इकराम की आंखें बरसने लगी। 350 सहाबा इकराम मौजूद थे, लेकिन इनमें से कोई भी खड़ा ना हुआ। ये देखकर अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई है जो उसे रोटी खिलाए, लेकिन फिर भी कोई खड़ा ना हुआ। फिर जब तीसरी मरतबा अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही अल्फाज दोहराए तो हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भीगी आंखों के साथ खड़े हुए और कहने लगे, अल्लाह के नबी, यहाँ पर 350 लोग मौजूद हैं जो आपके नाम पर अपनी जान लुटाने को तैयार हैं। अगर आप कह दें तो ये सारे लोग हंसते हंसते अपना सर कटा दें, फिर ये कैसे हो सकता है कि ये आपके नाम पर रोटी ना दे सकें। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो लोग यहाँ पर बैठे हैं, इनके घर में किसी के दिन 3 दिन का फाका है तो किसी के दिन 4 दिन का।
ان سب کے گھر میں ایک روٹی بھی موجود نہیں جو اس کو لا کر دے سکے۔ تو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سلمان تو کیا یہ میرا مہمان میری چوکھٹ سے بھوکا جائے گا؟ تو حضرت سلمان فارسی کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کو روٹی کھلانے کی ذمہ داری میری ہے۔ یہ سن کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے سلمان تو اسے روٹی کہاں سے کھلائے گا؟ سلمان فارسی کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، آپ اسے میرے ساتھ بھیج دیجئے، میں اسے روٹی کھلاتا ہوں۔ پھر حضرت سلمان فارسی نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اس کو اس دروازے پر لے گیا جہاں سے آج تک کوئی واپس بھوکا نہیں آیا، جس دروازے پر حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی ادب کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ وہ دروازہ کسی اور کا نہیں بلکہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا کا گھر تھا۔ حضرت سلمان فارسی مہمان کو لے کر بی بی فاطمہ الزہرا کے دروازے پر پہنچے تو دروازے کے اندر سے آواز آئی، کون ہے؟ حضرت سلمان فارسی نے کہا، بیٹی میں ہوں۔ بی بی فاطمہ کہنے لگی، چچا جان کہو کیسے آنا ہوا؟ حضرت سلمان فارسی نے کہا، بیٹی ایک مہمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں آیا ہے جو بولتا ہے کہ میں بہت سخت بھوکا ہوں اور مدینہ میں کسی بھی صحابی کے گھر پر روٹی نہیں ہے، اس لیے میں نے سوچا اگر یہاں سے خالی ہاتھ یہ لوٹ گیا تو لوگ کہیں گے کہ نبی پاک کے شہر میں کسی نے اس کو کھانا نہیں کھلایا۔ حضرت سلمان فارسی کہنے لگی، بیٹی بس یہی سوچ کر میں اسے آپ کے دروازے پر لے آیا تھا۔ بیٹی فاطمہ آج اس مہمان کے سامنے اپنے چچا کی زبان کی لاج رکھ لینا۔ اتنا سننا تھا کہ بی بی فاطمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہنے لگی، چچا جان ذرا اپنا کان قریب کریں۔ حضرت سلمان فارسی نے دروازے کی چوکھٹ کے قریب اپنا کان کیا۔ حضرت فاطمہ کہنے لگی، چچا جان آپ اس مہمان کو واپس لے کر چلے جائیں، کسی بہانے سے اس کو واپس بھیج دیں۔ آج 4 دن ہو گئے ہیں، میرے شہزادوں نے بھی کچھ نہیں کھایا، آج ہمارے گھر میں کوئی چیز کھانے کو نہیں ہے۔ اتنا سننا تھا کہ حضرت سلمان فارسی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ حضرت سلمان فارسی نے گردن جھکا لی، کچھ دیر کھڑے رہے، پھر کہنے لگے، بیٹی فاطمہ اس کو میں آپ کے دروازے پر بڑی حسرتوں سے لایا تھا، میری راج رکھ لو۔ یہ سن کر بی بی فاطمہ نے فرمایا، چچا جان تھوڑی مہربانی کرو، اس کو دروازے سے تھوڑا دور لے جاؤ۔ حضرت سلمان فارسی نے مہمان کو دروازے سے تھوڑا الگ کر دیا۔ بی بی فاطمہ نے اپنی چادر اتاری اور فرمانے لگی، چچا جان اسے اپنے دامن میں چھپا لو اور سامنے وہ یہودی سمون کا گھر ہے، اس کے پاس میری اس چادر کو بیچ دو اور اس کے بدلے میں کچھ اناج لے آؤ۔ اتنا سننا تھا کہ حضرت سلمان فارسی رونے لگے۔ آپ نے چادر لے لی اور اسے دیکھنے لگے۔ یہ دیکھ کر بی بی فاطمہ زہرا فرمانے لگی، چچا جان یہ کوئی عام چادر نہیں ہے، اس میں لگے 70 پیوند کو مت دیکھو، یہ وہ چادر ہے جو رخصتی کے وقت بابا جان نے میرے سر پر رکھی تھی اور کہا تھا، بیٹی فاطمہ آج یہ پیوند والی چادر لے لو اور قیامت کے دن عورتوں کی سرداری کی چادر اللہ پاک تمہیں عطا کرے گا۔ چچا جان جاؤ اور اس کو لے جاؤ، لیکن اس کی خبر بابا جان کو نہ ہونے پائے۔ اس کے بعد حضرت سلمان فارسی یہودی سمون کے دروازے پر پہنچے اور کہنے لگے، آج ایک ایسا سودا لایا ہوں، تم اس سودے کو سستا مت کرنا۔ آج تک تو نے پیسوں کے بدلے میں اناج دیا ہوگا، جو کے بدلے میں آٹا دیا ہوگا، لیکن آج میں اتنی بڑی برکت والی چادر لایا ہوں، آج میں نبی کی شہزادی کی سر کی چادر لایا ہوں، تم اسے لے لو اور اس کے بدلے میں کچھ اناج دے دو، جس سے اس کے گھر میں آئے ہوئے مہمان کا پیٹ بھر جائے۔ یہودی نے ہاتھ میں ترازو پکڑا اور چادر کو تولنے لگا۔ اس نے پوچھا، سلمان اتنا تو بتا دو، تم یہ چادر کیوں بیچنا چاہتے ہو؟ حضرت سلمان فارسی بولنے لگے، فاطمہ کے گھر پر ایک مہمان آیا ہے جو بھوکا ہے، اس کو کھانا کھلانے کے لیے فاطمہ کے گھر پر کچھ بھی نہیں، اس لیے انہوں نے اپنے سر سے چادر اتار کر اس کا پیٹ بھرنا مناسب سمجھا، اس لیے فاطمہ نے اپنے سر کی چادر اتار کر دے دی۔ یہ سننے کے بعد یہودی سمون کے ہاتھ کانپنے لگے۔ اس
ने चादर को उठाया और अपने माथे से लगाया, फिर कहने लगा कि मैं अभी आता हूँ। इसके बाद वो यहूदी घर के अंदर गया और किताब उठाकर लाया और इस किताब के कुछ पन्ने पलटने लगा और कहने लगा, सुलेमान, आपका खुदा भी सच्चा है, आपका रसूल भी सच्चा है, आपके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वाले भी सच्चे हैं। हज़रत सुलेमान फारसी ने कहा, तुम क्या कहना चाहते हो? इसने कहा, सुलेमान, देखो ये हमारी किताब है, लेकिन इसमें तुम्हारे नबी की बेटी की बातें लिखी हुई हैं। इस किताब में लिखा है कि एक आखिरी नबी आएगा, इसकी बेटी इतनी सही होगी कि एक बार इसके दरवाजे पर एक गुलाम एक भूखे मेहमान को लेकर आएगा और इस वक्त इसके घर में खाने के लिए कुछ नहीं होगा। फिर वो अपनी चादर उतार कर इस मेहमान का पेट भरने के लिए अनाज खरीदेगी। सुलेमान, तुम जितना चाहो ले लो और ये चादर ले जाकर बीबी फातिमा के सर पर डाल दो। हज़रत सुलेमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अनाज लेकर बीबी फातिमा के घर की तरफ चल पड़े और वो यहूदी भी हज़रत सुलेमान फारसी के पीछे पीछे आने लगा। हज़रत सुलेमान फारसी घर के करीब पहुंचे तो उन्होंने पलट कर देखा। क्या देखते हैं कि वो यहूदी पीछे पीछे आ रहा है। हज़रत सुलेमान फारसी ने पूछा, है यहूदी, तुम मेरा पीछा क्यों कर रहे हो? इस यहूदी ने कहा कि तुम अनाज तो ले आए हो, लेकिन मुझे वहाँ किस लिए छोड़ आए हो? जाओ, ये अनाज जाकर बीबी फातिमा के दामन में डाल दो और मुझे मदीना जाकर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में डाल दो। सुबहान अल्लाह। ये थी हज़रत बीबी फातिमा ज़हरा की सहावत। सलाम हो हज़रत फातिमा पर, सलाम हो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर।